नाज़रीन, आज हम देखना चाहते हैं कि कोर्ट का एक मिजाज आपको बदलता हुआ नज़र आता है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसलों को देख लें, सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो आवाज़ें आ रही हैं इंतखाबात के हवाले से और गिरफ्तारियों के हवाले से, उसको देख लें, और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की तरफ से कोर्ट को अप्रोच करना कि इंतखाबात हर हाल में 90 दिन के अंदर होने हैं, और जिस बुनियाद पर यह फैसला किया गया काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट, वो बुनियाद ही गलत है। क्या कोर्ट जाते जाते बंदयाल साहब की जो 16 तारीख को ख़त्म हो जाएगी और नया चीफ जस्टिस आएगा, कोई खड़ा कर सकती है या नहीं? अगर हुआ तो इसकी बाज़गश्त आपको पाकिस्तान के तूलो अर्ज़ में सुनाई देगी। हमारे पास मौजूद हैं बैरिस्टर गौहर खान साहब, जो PTI चेयरमैन को रिप्रेजेंट करते हैं मुख्तलिफ़ केसेस के अंदर। उनका बहुत शुक्रिया, उन्होंने हमें ज्वाइन किया। हमें हसन अयूब खान ने ज्वाइन किया है, सहाफ़ी तज़ियाकार। इन तमाम कोर्ट्स पर वो बहुत कोर्ट्स के केसेस पर बहुत गहरी नज़र रखते हैं, तज़िया भी करते हैं और राय भी अपनी दबंग अंदाज से शेयर करते हैं। हसन, आपका बहुत शुक्रिया। सेनेटर परवेज़ खान साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से, इनकी आवाज़ भी कम बुलंद नहीं है, वाज़ेह अंदाज से बात करती हैं, कोर्ट के मामलात के ऊपर भी रिफ्लेक्ट करती रही हैं, सियासी मामलात के साथ। आपका भी शुक्रिया। और इंजीनियर खुर्रम तस्कीर खान साहब मुस्लिम लीग नवाज़ की तरफ से हमें स्काइप पे ज्वाइन कर रहे हैं, उनका भी बहुत शुक्रिया। आज इनके लीडर से जब पूछा गया कि आप पाकिस्तान कब आएंगे, तो नवाज़ शरीफ ने कहा कि हम भी पाकिस्तान जाएंगे, हमारी भी ख्वाहिश है। उनसे पूछा गया कि किस तरह आप इस इंटरिम हुकूमत को देखते हैं, तो उन्होंने कहा कि जिस तरह आप इस इंटरिम हुकूमत को देखते हैं। तो इनकी पार्टी की तरफ से एम्बिग्विटी ज़्यादा है, क्लैरिटी कम है, लेकिन ये मौजूद नहीं है। कोर्ट के बिहेवियर ज़ेर बहस होगा। गौर साहब, मैं आपको ट्वीट देख रहा था, इमरान खान साहब की जो तोशाखाना की जजमेंट है वो फिक्स हुई 21 तारीख को, 22 के लिए। तो आप बड़े उम्मीद पर दुनिया आपने कायम की, या वैसे ही आपने कुछ अच्छी खबर बनाने के लिए कह दिया कि जी दुआ करें और अच्छे मामला तय हो जाएंगे? व्हाट आर यू एक्सपेक्टिंग, क्या होगा? एक्सपेक्टेशन हमारी हाई है इंशाल्लाह ताला। उसकी वैराइटीज़ ऑफ रीजंस है। पहली बात तो ये है कि ये एक अपील एक शॉर्ट सेंटेंस है, 3 साल जज साहब ने जो दी है वो मैक्सिमम सेंटेंस जो 3 साल की थी वो दी है। पनिशमेंट भी उसने फ़ाइन जो किया है वो भी मैक्सिमम किया है, लेकिन इवन दिन लॉ में इसको कंसिडर किया जाता है 3 साल के शॉर्ट सेंटेंस है, और इसको इवन विदाउट नोटिस। ये तो आपका केस हो गया, कोर्ट से क्या आपकी तवक्को है? कोर्ट से मेरी ये तवक्को है कि वो हमें मेरिट पे सुनेगी, और जिस वक्त कोर्ट ने मेरिट पे सुन लिया तो जो हमारे राइट्स वायलेट हुए हैं उसको भी कोर्ट देखेगी, और इस जजमेंट के अंदर जो इलीगलिटीज़ है और रेगुलरिटीज़ है और ये जजमेंट जो हम समझते हैं कि ये लीगली सस्टेनेबल नहीं है, उसको जब कोर्ट देखेगी तो मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह ताला कि ये जजमेंट सस्पेंड होगी और खान साहब इंशाल्लाह ताला 22 तारीख को उसका ऑर्डर होगा और वो बाहर निकलेंगे। हसन, उम्मीद पर दुनिया कायम है और ये तो सियासत भी उम्मीद पर कायम है, तो योर क्विक टेक ऑन इनकी उम्मीद की? सर, मैं माजरत के साथ बड़ा इख्तलाफ है मेरा, क्योंकि इन्होंने तो विदाउट डिफेंस जो है चेयरमैन PTI को कन्विक्ट करा दी है। इन्होंने पहले भी इस जो सारा केस था तोशाखाना वाला, इसको टेक्निकल खेला है, और अभी भी ये कह रहे हैं कि जी अभी नोटिस हो गया है तो 22 तारीख को चेयरमैन PTI की जो है वो सेंटेंस जो है वो ख़त्म हो जाएगी और वो बाहर आ जाएंगे। मतलब कैसे मुमकिन है? अभी इन्होंने अपने आर्गूमेंट करने हैं, पहले तो आप बेल के ऊपर जाएंगे ना जी। पहले अगर बेल के ऊपर आपने नहीं जाना और आप डायरेक्ट जो है वो कॉशमेंट के ऊपर जा रहे हैं, सेंटेंस को ही उड़वाना चाह रहे हैं, तो फिर तो मेरा ख्याल है कि आपको बड़ा जो है वो लंबा चौड़ा दिफा देना होगा। और पहले आपने दिफा क्यों नहीं दिया? ये तो इनका मैं बता सकता हूँ कि वो सेंटेंस जो है वो उड़ेगी नहीं उड़ेगी इनके दिफा के बाद। अभी तक मुझे इनका डिफेंस पता ही नहीं, डिफेंस है क्या इनका? मैं अगर एक वजाहत करता हूँ, अगर शार्ट से मैं वजाहत करता हूँ। देखिए, यही एक रीज़न है वही जो जजमेंट में इलीगलिटी है। ये पहली मरतबा कभी हुआ पाकिस्तान की हिस्ट्री में कि कोई जज आकर के अक्यूज्ड को कहता है कि आपका हक दिफा नहीं है क्योंकि आपका विटनेस जो आ रहे हैं वो मैं समझता हूँ, जज कह रहा है मैं समझता हूँ कि ये रेलेवेंट नहीं, हमारे साथ हुआ है ऐसे। तो साथ बैठी हुई जिस पार्टी को रिप्रेजेंट करती है उनसे पूछे ना कि तारीख तो उन्होंने रखा, इनके साथ क्या क्या नहीं हुआ, हम लेकिन तारीख नहीं। इनके साथ अगर किसी ने किया है तो देखो ना वो भी बुरा है, लेकिन इनके साथ जिसने भी किया था हमने नहीं किया, लेकिन वो सरकार ने किया। हमारे साथ अगर कोई हो जाता है और वो मैं सिर्फ ये कहता, आप कहते हैं कि तारीख में पहली मरतबा थोड़ा सा तेल डाला है नहीं, वो देखे ना डिफेंस का तो आज तक जो है ना, अभी भी देखें बात ये है कि इन्होंने लीगल बैटल लड़नी है या इन्होंने पॉलिटिकल जजमेंट जब सस्पेंड हो जाती है तो पॉलिटिकल बैटल के लिए जाएंगे, जो कि हालात नजर आ रहे हैं, जिस तरह के बयानात आ रहे हैं, तो भाईजान माजरत के साथ मैं कह रहा हूँ कोई जरूरत नहीं है इस केस में जाने की। हालात नहीं, हालात के में तो हम कन्विक्ट हो गए, हालात के पेश नजर अब जब अदालत के सामने आएगा 2 जज सुनेंगे, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सुनेंगे, हमें जजेस से उम्मीद है और हम कहते हैं लीगल आर्गुमेंट को लेट मी ब्रिंग इन पॉलिटिक्स है। तो आज वैसे कोर्ट का मिजाज जो है, वहाँ से जो आवाज़ आई, शाहजादा खान की डिटेंशन को ख़त्म किया गया। शहरयार अफरीदी, इसका केस बड़ा मीडिया हेडलाइन ग्रैब कर रहा था, उनके केस को ख़त्म किया गया। DC को कहा गया और उनके खिलाफ कंटेम्प्ट की प्रोसीडिंग्स का कहा गया।
ایس ایس پی کو کہا گیا اور بتایا گیا کہ 6 سال سزا بھی ہو سکتی ہے، اور کہا کہ آپ نے یو میڈ اے موکری آف دس کیس. سو کورٹ کا مزاج آپ کو کچھ بدلتا چلا آ رہا ہے یا آپ کے خیال میں وقتی ابال؟ نہیں دیکھیے، یہ تو کوئی سرپرائز نہیں ہے، یہ کافی عرصے سے ہم دیکھتے آ رہے ہیں عمران خان صاحب کے کیس میں. حیرانگی مجھے یہ ہے کہ گو کہ میری کوئی ذاتی کسی سے مخاصمت نہیں ہے، لیکن جو باتیں آج جو 2 شخصیات ہیں جن کو چھوڑا گیا، ان کی جو چیزیں میں نے اپنے کان سے سنی ہیں باتیں، اور جو انہوں نے کہا سوشل میڈیا پہ، جس طرح ایک کراؤڈ کو انہوں نے اکسایا، ایک جو شہریار آفریدی صاحب نے تو میرے خیال میں GHQ کی طرف چلنے کا کہا، یہ اگر میں یا خرم دستگیر یا مولانا صاحب یا کسی اور پارٹی کا کوئی بندہ کرتا اور پھر ایسی ہی رعایت ملتی اس کو، تو پھر تو ہوتا انصاف کے دونوں پلڑے برابر، لیکن اس کی امید کم ہی ہے. آپ یہ دیکھیے، جو شاندانہ صاحب ہیں، انہوں نے بھی پوری دنیا میں پاکستان کے خلاف ہر اس فورم پہ خط لکھے جہاں ہمیں نقصان پہنچ سکتا تھا. میری لڑائی ان سے ہو سکتی ہے، ان کے لیڈر سے ہو سکتی ہے، ان کی دشمنی سے ہو سکتی ہے، کسی اور پارٹی سے ہو سکتی ہے، آپس میں دشمنی بھی ہو سکتی ہے، لیکن کیا پاکستان کے ساتھ دشمنی جو ہے وہ کسی زمرے میں نہیں آتی، کسی بھی قانون کے دائرے میں نہیں دیکھا؟ تو پھر ٹھیک ہے، پھر آئندہ کے لیے یہ پریسیڈنٹ سیٹ ہو گیا کہ جو بھی کرے اس کو اتنے دن جیل میں رہنا پڑے گا. پاکستان کا GSP ختم کرو، دنیا بھر کے اداروں پہ لکھو کہ یہ ملک جو ہے اس میں کیا ہو رہا ہے. وہ شہریار آفریدی صاحب ہیں جنہوں نے کہا تھا جان اللہ کو دینی ہے، اور جو ہے وہ منشیات برآمدگی کیس ڈال دیا تھا رانا ثناء اللہ صاحب کے اوپر. کورٹ نے اس چیز کو نہیں دیکھا. جیسے پرویشا خان کہہ رہی ہیں کہ موب میں کھڑے ہو کر وہ کہہ رہے ہیں کہ جی GHQ پر حملہ کر لیں، تو انفارچونیٹلی جو آنریبل جسٹس بابر ستار صاحب ہیں، انہوں نے اس چیز کو بھی بالکل جو ہے نا وہ اگنور کر دیا. انہوں نے صرف کہا جی 3 MPO کے تحت جو آپ نے گرفتاری کی ہے اس کے بارے میں بتائیں. اس نے کہا جی کریکشن پہلے کر لیں، ان کی اپنی ویو ضرور ہوگا. آج جو کورٹ کے سامنے کیس تھا وہ نہ GHQ کا تھا، نہ ان پہ کسی اور کا تھا. صرف اور صرف یہ تھا کیا 8 تاریخ کو جو آپ نے MPO کا آرڈر ایشو کیا ہے وہ کس بیس پہ کیا ہے. وہ بیس یہ ہے کہ آپ کہہ رہے تھے کہ اس نے وہاں سے لوگوں کو اکسایا جیل سے. کیا جیل میں اس کو کوئی ملا ہے وکیل کے سوا؟ وہ جب نہیں ملا تو عدالت نے ان کو یہ کہا کہ یہ آپ کا 7واں آرڈر ہے. پرانے بیانات عدالت نے کہا، یہ بھی دیکھا کہ آپ نے بیانات دیکھے ہیں نہیں دیکھے ہیں. انہوں نے کہا کہ انٹیلیجنس رپورٹس ہمارے پاس ہیں، انہوں نے کہا جی کہ وہ درست نہیں ہے. انٹیلیجنس رپورٹ اس تناظر میں انہوں نے دیکھے کہ یہ 7واں مرتبہ ہے کہ جب بھی اس کو بیل ملتی ہے آپ کسی نہ کسی بہانے سے ان کو اندر رکھ لیتے ہیں. تو اگر آپ کے پاس نہیں ہوتی انٹیلیجنس کی رپورٹ، وہ انٹیلیجنس ان سے پوچھا اگر آپ کے پاس اس کے کوئی اور بیس نہیں لے کے آیا تو دیکھو پبلک لبرٹی انوالو ہے اور کسی کی لبرٹی انوالو ہے. who would be against it؟ لیکن ہم صرف کورٹ کے کنڈکٹ کی بات کریں. خورم صاحب آپ کے پاس آتے ہیں. اب یہ جو پٹیشن ہے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی طرف، اس نے تو اس تمام سیاسی ڈھانچے کو جس کا ابھی بھی شکل اور خد و خال نکلنے ہیں انٹرم حکومت، اس کو ہی خطرے میں ڈال دیا. انہوں نے کہا جی کہ یہ تو جو آپ نے فیصلہ کیا تھا کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کے اندر، جس کے اندر کیئر ٹیکر گھومتے ہیں آپ نے بٹھائی ہوئی تھیں، وہ فیصلہ ہی غلط ہے، اس کے بعد نوٹیفیکیشن ہی غلط ہے، لہٰذا آپ انتخابات کروائیں. آپ کے خیال میں کورٹ میں اس کی شنید ہو سکتی ہے کنسیڈرنگ کہ کورٹس پاپولر ڈیسیژنز لینے میں بہت جلدی کرتی ہیں؟ جی کیونکہ چاہے ہمیں وقت نے تھوڑا سا حالیہ ہفتوں میں دھندلایا معاملے کو، لیکن جو سپریم کورٹ میں موجود 2 فاضل جج صاحبان نے 2 باتیں کہیں. ایک نے کہا کہ یہ ایک امپیریل سپریم کورٹ ہے، یہ ایک سامراجی سپریم کورٹ ہے. اور پھر دوسرے جج نے ایک اور اپنے ڈسینٹ نوٹ میں کہا کہ دیز آر پولیٹیشنز ان روبس، یہ انصاف کی کباہ پہنے سیادت دان ہیں جو بیٹھے ہیں. تو کورٹ تو وہی ہے نا، کورٹ میں تو کوئی کوالٹیٹیو تبدیلی نہیں آئی. لہذا اگر وہ کورٹ یہ اس طرح کے فیصلے کرتا ہے جس میں CCI کے ڈیسیجن کو اوور رول کرنا، عام طور پہ تو یہ تقریباً ناممکن ہے کہ کورٹ اس معاملے میں اپنا قدم رکھے. لیکن اگر واقعی وہ پولیٹیشنز ان روبز ہیں جن کا جھکاؤ ایک خاص طرف واضح ہے، تو ان سے تو کسی بھی فیصلے کی امید کی جا سکتی ہے کہ وہ کوئی بھی فیصلہ دے سکتے ہیں. اور آپ نے جس موڈ کی بات کی ہے، میں صرف بڑے ادب سے یہ عرض کروں گا کہ کورٹ کو اگر اپنا موڈ بدلنا ہے تو پھر اس کو وہ سارے معیار دوبارہ سے لکھنے ہوں گے جو انہوں نے نواز شریف اور مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کے قائدین پر لگائے ہوئے ہیں. تو وہ جو سٹینڈرڈ سیٹ ہوا ہے، اگر تو وہی معیار کورٹ رکھتا ہے تو پھر تو یہاں کوئی موڈ نہیں بدل سکتا.